अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। भूख से बिलखते हुए एक यतीम बच्चे का वाक़या जो रोता हुआ बाप की कब्र पर गया और कहने लगा, अब्बू मैं भूखा हूँ। उसके बाद में क्या हुआ, ये वाक़या सुनकर के आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। प्यारे दोस्तों, एक गरीब औरत थी, भूख और गुर्बत की मारी हामिला औरत थी। उसका शौहर फौत हो चुका था। शौहर के इंतकाल के बाद उसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। जब उसका बेटा 4 साल का हुआ तो उस गरीब बेचारी के हालात दिन ब दिन खराब होते चले गए, यहाँ तक कि फाकों की नौबत आ गई थी। जब 2-3 दिन से बच्चे को खाने को कुछ ना मिला तो वो कब्रिस्तान गया और अपने बाप की कब्र को तलाश करने लगा। वो अक्सर अपनी माँ के साथ अपने बाप की कब्र पर आया करता था। उसकी माँ भी कब्रिस्तान जाया करती थी, शौहर की कब्र पर बीवी भी जाया करती थी और साथ में अपने छोटे बच्चे को भी ले जाया करती थी। तो ये बच्चा एक दिन माँ के बगैर अकेला ही कब्रिस्तान पहुँच गया और बाप की कब्र को तलाश करने लगा। बाप की कब्र को तलाश करने के बाद बाप के कब्र के सिरहाने बैठ करके जारो कतार रोने लगा और कहने लगा, अब्बू मैं 2 दिन से भूखा हूँ, खाने को कुछ नहीं है। उसके बाप के जाने के बाद उनका ये हाल हो गया था कि उनको गुर्बत ने यहाँ तक जकड़ लिया था कि नौबत यहाँ तक आन पहुँची थी कि उसकी माँ उसे हराम खिलाने पर मजबूर हो चुकी थी। उसकी माँ को कोई मजदूरी नहीं देता था, उसकी माँ को कोई काम नहीं मिलता था। उसकी गरीब माँ जब कोई मरा हुआ जानवर उसको मिल जाता तो उस हराम जानवर का मुर्दार गोश्त अपने बच्चे को मारे भूख के खिला देती। बाप की कब्र के सिरहाने ये 4 साल का बच्चा जारो कतार रो रहा था, चीख रहा था, चिल्ला रहा था। उधर से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुजर हुआ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उस 4 साल बच्चे को रोता हुआ, खून के आंसू बहाता हुआ, इस दर्द भरी फरियाद करता हुआ बच्चे के तोतले लहजे, बच्चे के नन्हे जुड़े हाथ देखे तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दिल भर आया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस बच्चे के सर पर हाथ रखते हुए फरमाया, ऐ बच्चे, अगर तू अपने बाप से मिलना चाहता है तो मैं थोड़ी देर के लिए तेरे बाप को कब्र से बाहर निकालूं। बच्चे ने कहा, आपका मुझ पर एहसान होगा। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने 2 रकात नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद में अल्लाह ताला से दुआ करी और उसके बाद में कब्र की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, ऐ मुर्दे, अल्लाह के हुक्म से जिंदा सही सलामत कब्र से बाहर निकल। जैसे ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया कि ये मुर्दा अल्लाह के हुक्म से बाहर निकला तो एकदम कब्र फटी और अंदर से एक शख्स कलमा पढ़ता हुआ बाहर निकला कि ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह, ये कहता हुआ बाहर निकला। उसके चेहरे पर नूर ही नूर था, अपने ऊपर से मिट्टी झाड़ता हुआ बाहर निकला। जैसे ही उसकी कब्र फटी तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को यूँ महसूस हुआ कि इसकी कब्र जन्नत के बाग में से एक बाग बनी हुई है। उसकी कब्र के अंदर से खुशबू आ रही थी, इतर की खुशबू आ रही थी। ऐसा लगता था जैसे कब्र में जन्नत की खुशबू फैली हो। सुभान अल्लाह। जैसे ही बाहर निकला, अल्लाहु अकबर, अपने बेटे को देखा, अपने बेटे के सर पर हाथ रखते हुए कहा, ऐ मेरे बेटे, मैं तेरी बातों को सुन रहा था मगर अपने दोनों कानों से अपने बाप की एक नसीहत को सुन लो। जो मज़ा गुर्बत में है वो मज़ा अमीरी में नहीं। जो सुकून और इत्मीनान, जो राहत गुर्बत में मिलती है वो सुकून और इत्मीनान अमीरी में नहीं मिलती। अमीरी में तो सिर्फ बेसुकूनी के सिवा और कुछ नहीं। ऐ मेरे बेटे, अगर तुम सुकून हासिल करना चाहते हो तो अल्लाह के हुजूर झुक जाओ, अल्लाह की चौखट पर झुक जाओ। जब भी मांगना तो अल्लाह से मांगना, जब भी झुकना तो अल्लाह के सामने झुकना, किसी और से ना मांगना।
تیرے باپ نے اپنی ساری زندگی غربت میں گزار دی، میں 3 دن تک فاقے کاٹتا رہا، یہاں تک کہ 3 دن تک کھانے کو کچھ نہ ملتا، جب صبح کو کھاتا تو شام کو کچھ نہ ملتا، جب شام کو کھاتا تو صبح کو بھوکا رہتا، میں نے جب بھی کھایا تیری ماں کو بھی کھلایا اور حلال کا لقمہ کھلایا، میں جب بھی مانگا تو صرف اپنے رب سے مانگا اور کسی کے آگے اپنے ہاتھ نہیں پھیلائے۔ اے میرے بیٹے، اگر تو اللہ کا بننا چاہتا ہے تو جا غربت کی زندگی بسر کر، یہ 4 دن کی زندگی ہے، گزر جائے گی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ موت آئے گی، اللہ اکبر۔ مر جانے کے بعد جب تو قبر میں آئے گا تو پھر دیکھے گا کہ قبر کے اندر نور ہی نور ہوگا، سبحان اللہ۔ باپ اس 4 سال بیٹے کو یہی درس دیتا رہا کہ جب بھی مانگنا تو اللہ سے مانگنا، غربت کی زندگی بسر کرنا، کیونکہ اسی میں سکون ہے، اور ایک لقمہ کھانا، ایک گھٹ پانی کا پینا، ایک گھٹ پانی پینے کے ساتھ ساتھ جب سانس لینا تو اپنے رب کا شکر ادا کرنا۔ یہ کہتے ہوئے ایک بار پھر سے وہ شخص کلمہ پڑھتا ہوا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زیارت کرتے ہوئے یہ شخص ایک بار پھر سے مر گیا۔ اس کے بعد اس بچے نے اپنے باپ کی نصیحت پر اس قدر عمل کیا کہ جب بھی مانگا تو اللہ سے مانگا، پھر اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اس قدر عطا کیا کہ بڑے بڑے بادشاہ بھی اس کی امیری پر رشک کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، درختوں کے پتوں کے برابر گناہ کرو، میں تمہارا رب ہوں، تم کو معاف کر دوں گا۔ 2 گناہ پر تم سے کبھی میری صلح نہ ہو پائے گی۔ پہلا یہ کہ جو تمہارا سر ہے، تمہارا قیمتی سر، جس میں سوچنے کی صلاحیت، بولنے کی اور سمجھنے کی صلاحیت موجود ہے، اس سر کو جب بھی جھکانا تو اپنے رب کے آگے جھکانا، غیر کے آگے نہیں جھکانا، یعنی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ۔ زندگی میں جب بھی پریشانی آئے، جب بھی برا وقت آئے، تکلیف آئے، مصیبت آئے، تو تکیے پر سر رکھ کر کے رونے سے بہتر ہے کہ سجدے میں سر رکھ کر کے رو لیا جائے، اس سے اللہ بھی راضی ہوگا اور تمہاری پریشانی بھی دور ہو جائے گی۔ دوسرا بڑا گناہ جو یہ ہے کہ اپنے والدین کو دکھ مت دینا، والدین کو درد مت دینا، ورنہ میں روٹھ جاؤں گا، میں ناراض ہو جاؤں گا، اس پر میرا قہر ٹوٹے گا، اس پر میرا عذاب برسے گا، اس پر فرشتوں کی لعنت ہوگی۔ بے شک اللہ تعالیٰ ماں باپ کا دل دکھانے والے کو کبھی معاف نہیں فرماتا، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جائے، اللہ تعالیٰ اس چیز کو کبھی بھی معاف نہیں فرمائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔